बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 9। आई होप ऑल ऑफ यू आर फाइन और अपनी स्टडीज पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे होंगे। सो टुडे इज़ अवर लेक्चर नंबर 4 और उसका टॉपिक है कुरानिक इंस्ट्रक्शंस टू रिवील द स्टडी ऑफ लाइफ, यानी कि कुरान की जो हिदायत हैं और वो किस लिए स्टडी ऑफ लाइफ को यानी ज़िंदगी का मुताले को, ज़िंदगी के बारे में जो ज़िंदगी की स्टडी है उसको रिवील करने के लिए, उसको ज़ाहिर करने के लिए, यानी रिवील होता है किसी भी राज को या किसी छुपी हुई चीज़ को ज़ाहिर करना। तो लाइफ के बारे में जो छुपे हुए राज हैं, ज़िंदगी के बारे में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में, ह्यूमन, एनिमल, प्लांट्स, उनके बारे में जो छुपे हुए राज हैं उनको कुरान की हिदायत से ज़ाहिर करना, ये हमारा आज का टॉपिक है। अच्छा, अगर बच्चों मैं आपको बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊँ ना तो ये टॉपिक बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है। मैंने इसमें से कभी कोई शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन नहीं देखा और ना ही वैसे तो मैंने इसमें से कभी कोई एमसीक्यू देखा है। इसको सिर्फ आप इतना कर लें कि जस्ट एक रीड दे दें ताकि ना कोई एमसीक्यू आ जाए इन केस को एक आधा, तो वो आपको आता है। और उसके अलावा मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट भी कर दिया आप लोगों की आसानी के लिए। तो अब इस टॉपिक में क्या है कि कुरान ने हमें बहुत बार हुक्म दिया है। कुरान में फरमाया गया है कि क्या तुम गौर व फिक्र नहीं करते, यानी अल्लाह चाहता है कि हम अपने आसपास की मखलूक जैसे कि प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, ह्यूमन बॉडी है, उन सब पे गौर करें। और यही चीज तो हम बायो में पढ़ते हैं। बायोलॉजी इज द स्टडी ऑफ लिविंग थिंग्स। इन द होली कुरान देयर आर सेवरल वर्सेस। कुरान पाक में ऐसी बहुत सी आयात हैं दैट हाईलाइट्स, जो कि क्या करती हैं, रोशनी डालती हैं द स्टडी ऑफ लाइफ, जिंदगी पर, जिंदगी के मुताले पर या जिंदगी की स्टडी पर क्या डालती है, रोशनी डालती है। हेयर आर फ्यू कुरानिक गाइडलाइंस, कुछ कुरान से हमें क्या दी गई है, रहनुमाई दी गई है इधर कुछ आयात के जरिए से, डेट इंकरेजेस, जो कि हौसला अफजाई करती हैं या तरगीब देती हैं, एक्सप्लोरिंग एंड रिफ्लेक्टिंग ऑन द स्टडी ऑफ लाइफ, ताकि हम स्टडी ऑफ लाइफ को, जो जिंदगी का मुताला है उसके बारे में गौर व फिक्र करें, इंसान की जिंदगी के बारे में क्या करें, गौर व फिक्र करें, उसको एक्सप्लोर करें, उसके बारे में सर्च करें। अच्छा, तो यहाँ पर क्या हमें आयत दी गई कुरान से, वजालना मिनल माई कुल्ला शाइन हय्य, वी मेड एवरी लिटिल थिंग फ्रॉम वाटर, कि हमने हर छोटी से छोटी चीज को किससे बनाया है, पानी से बनाया है। कुरान पाक में सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 30 में कहा गया है कि हमने हर छोटी से छोटी चीज को किससे बनाया है, पानी से बनाया है। द कुरान मेंशन इन मल्टीपल वर्सेस, कुरान ने बहुत सी आयात में ये बात मेंशन की है, ये बात कही है दैट ऑल लिविंग थिंग्स, के हर जिंदा, हर जानदार चीज को वर क्रिएटेड फ्रॉम वाटर, किससे बनाया गया है, पानी से बनाया गया है। वाटर इज डिस्क्राइब्ड एज ए डिवाइन ब्लेसिंग फ्रॉम अल्लाह, पानी को अल्लाह की तरफ से क्या कहा गया है, रहमत कहा गया है, अल्लाह की रहमत कहा गया है। द एवरेज वाटर कंटेंट, एक जो औसत यानी एवरेज कहते हैं दरमियानी मिकदार को किसी चीज की, मतलब हम कहते हैं ना तकरीबन ये चीज इतनी है, तो जो तकरीबन या जो दरमियानी मिकदार हम किसी चीज की कहते हैं उसको वो होता है एवरेज। द एवरेज वाटर कंटेंट, जो दरमियानी या औसत पानी की मिकदार है इन डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स, मुख्तलिफ जानदारों में, रेंजेस बिटवीन 60 to 90%, कितनी हो सकती है, 60 to 90%। अब ये एक पॉइंट है जो शायद एमसीक्यू में आ जाए कि एवरेज वाटर कंटेंट कितना है डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में, 60 to 90%, यानी हर जानदार 60% से लेके 90% तक किससे बना हुआ है, पानी से ही बना हुआ है। द अबव वर्स हिंट्स एट द कॉमन ओरिजिन ऑफ ऑल लिविंग थिंग्स इन द वाटर, ये जो हमें आयत ऊपर दी गई है वो क्या हिंट करती है, किस तरफ इशारा करती है, एट द कॉमन ओरिजिन, कॉमन होता है एक, सेम, ओरिजिन क्या होता है, आगाज या इब्तिदा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हर लिविंग थिंग की, हर जानदार चीज की इब्तिदा किससे हुई है, पानी से हुई है। हमारी बुक में दूसरी आयत क्या दी गई है, खलकल इंसान मिन सलसाल इन कल फखार, ही मेड मैन फ्रॉम क्ले लाइक द पोटर, कि उसने इंसान को किससे बनाया है, मट्टी से बनाया है, लाइक द पोटर, जैसे कोई कुम्हार बनाता है। कुम्हार कौन होता है, मट्टी से बर्तन बनाने वाला। सूरतुल रहमान की आयत नंबर 14 में कहा गया है कि अल्लाह ने इंसान को मट्टी से बनाया जैसे एक कुम्हार बनाता है मट्टी से बर्तन। बाय द hints given in both these verses, इन दोनों आयात में जो इशारे दिए गए हैं, we can find the events that occurred in the creation of human being, उससे हमें उन वाकयात की तरफ इशारा मिलता है जो कि इंसान की तख्लीक के दौरान हुए, कि इंसान को किस तरह से तख्लीक किया गया, किस तरह से पैदा किया गया। वी आर एडवाइज, हमें ये नसीहत दी गई है अल्लाह की तरफ से और कुरान की तरफ से, टू थिंक ओवर द पॉसिबल वेज, कि हम उन मुमकिन तरीकों के बारे में सोचें, थ्रू विच सच इवेंट्स माइट हैव अकर्ड, जिस तरीके से ये इंसान की तख्लीक हुई होगी, हम उन तरीकों के बारे में सोचें।
ہم سوچیں کہ انسان کو کسی نے تو پیدا کیا، ان پودوں کو، ان جانوروں کو، اس پوری دنیا کا خالق کون ہے؟ ہم جب اس چیز کے بارے میں سوچیں گے تبھی تو ہم اللہ کے بارے میں سوچیں گے. اللہ آلسو ہنٹس ایٹ دا میتھڈ آف دا ڈیولپمنٹ. اللہ نے کس کی ڈیولپمنٹ کیا ہوتا ہے، نشونما یا پیداوار کے بارے میں بھی اشارہ دیا، آف اینیملز، جانوروں کی، انکلوڈنگ ہیومن بینگز، اور انسانوں کی. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اس انسان کی تخلیق کے بارے میں سوچیں، ہم اس بات کی طرف سوچیں کہ کوئی تو ہے جس نے اس کائنات کو بنایا، اور ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں اتنی پیاری کائنات دی، اتنی پیاری دنیا دی. اگلی آیت ہے ہمارے پاس، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. Then fashioned we the drop of a clot. پھر ہم نے ایک خون کے لوتھڑے کو بنایا. فیشنڈ ہوتا ہے کسی چیز کو خاص شکل میں ڈھالنا. پھر ہم نے اور کلوٹ ہوتا ہے خون کا لوتھڑا. پھر ہم نے ایک خون کے لوتھڑے کو بنایا. Then fashioned we the clot a little lump. پھر ہم نے اس لوتھڑے سے گوشت کا ایک ٹکڑا بنایا. Then fashioned we the little lump bones. اور پھر ہم نے اس گوشت کے ٹکڑے کو ہڈیوں کی شکل میں ڈھالا. Then clothed the bones with flesh. اور پھر ہم نے ان ہڈیوں کو کس سے ڈھانپا؟ فلیش سے، جسم کے گوشت سے. پھر ہم نے ان ہڈیوں کو جسم کے گوشت سے ڈھانپا. یہ سورۃ المومنون کی آیت نمبر 14 ہے. قرآن also describes، قرآن یہ بھی وضاحت کرتا ہے the common original modification of animals، جانوروں کے جو اوریجن ہے، ان کی جو ابتدا ہوئی وہاں اس کی، اور موڈیفیکیشن، اور آہستہ آہستہ ان کے اندر کس طرح سے بہتری آتی گئی اور کس طرح سے ان میں تبدیلی آتی گئی. اگلی آیت جو آپ کی بک میں بتائی گئی ہے، وَاللَّهُ خَلَقَ كُلَّ دَابَّةٍ مِّن مَّاءٍ فَمِنْهُم مَّن يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ وَمِنْهُم مَّن يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ وَمِنْهُم مَّن يَمْشِي عَلَى أَرْبَعٍ يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اللہ hath created every animal from water. اللہ نے ہر جاندار کو کس سے بنایا؟ پانی سے بنایا. ہیتھ جو ہے نا، یہ اولڈ انگلش کا ورڈ ہے. یہ ہیز کو ہی اولڈ انگلش میں ہیتھ کہا جاتا تھا. Then some of them creep over their bellies. تو ان میں سے کچھ اپنے پیٹ کے بل رینگتے ہیں. کریپ اوور ہوتا ہے، کریپ اپ اوور ہوتا ہے رینگنا. تو ان میں سے کچھ اپنے پیٹ کے بل رینگتے ہیں. Others walk on 2 legs. اور کچھ جو ہیں وہ 2 ٹانگوں پر چلتے ہیں. And others on 4. اور کچھ جو ہیں وہ 4 ٹانگوں پر چلتے ہیں. 4 ٹانگوں پر چلنے والے چوپائے ہیں. اللہ creates what he pleases. اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. Surely Allah is most capable of everything. اور بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. capable ہوتا ہے قادر، قدرت رکھنے والا، طاقت رکھنے والا. یہ سورۃ النور کی آیت نمبر 45 ہے. This verse explains، یہ آیت ہمیں کیا وضاحت کرتی ہے، کیا ایکسپلین کرتی ہے، that Allah created early life in water، کہ اللہ تعالیٰ نے جو زندگی کو کہاں سے شروع کیا؟ واٹر سے، پانی سے، جیسے کہ مچھلیوں سے. And then animals with limbs were evolved. اور پھر limbs والے جو جاندار تھے ان کو بنایا گیا. limbs کیا ہوتا ہے؟ limbs ہوتے ہیں جسم کے اعضاء، جیسے کہ ہاتھ ہیں، بازو ہیں، ٹانگیں ہیں. Among such animals some were created who creep over their bellies. ان میں سے کچھ جانور ایسے ہیں جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں. پیٹ کے بل چلتے والے جانور کون سے ہوتے ہیں؟ جو رینگتے ہیں، جیسے کہ ریپٹائلز ہیں. ان میں بیک بون نہیں ہوتی، ریڑھ کی ہڈی نہیں ہوتی، تو یہ زمین پر رینگ کر چلتے ہیں. فار ایگزامپل lizard and snake. And then some were created who walk on 2. اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو 2 ٹانگوں پر چلتے ہیں. 2 ٹانگوں پر چلنے والے کون ہیں؟ human beings. And some on 4 legs. اور کچھ جو ہیں وہ 4 ٹانگوں پر چلتے ہیں، یعنی کہ چوپائے ہیں، 4 ٹانگوں پر چلنے والے جانور ہیں. فار ایگزامپل لائن ہے، ڈیئر ہے، ٹائیگر ہے، یہ سب، اور ہورس ہیں، یہ سب 4 ٹانگوں پر چلنے والے جانور ہیں. بایولوجی صرف ایک سائنس سبجیکٹ نہیں ہے، یہ اللہ کی کریشن کو سمجھنے کا ذریعہ ہے. جب ہم لائف کو اسٹڈی کرتے ہیں تو ہم اصل میں اللہ کی قدرت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے بچوں، بایو کو صرف ایگزام میں مارکس لینے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی قدرت کو سمجھنے کے لیے پوری کنسنٹریشن اور فوکس سے پڑھیں. آئی ہوپ آپ سب کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا، اور اگر کوئی پوائنٹ آپ کو کنفیوزنگ لگے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں.